बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। बहुत अहम इंफॉर्मेशन मैं अल कादर ट्रस्ट का जो स्कैंडल है उस पे मैं आज आपको देने लगा हूँ और आपको पता चल जाएगा कि ये असल मामला है क्या, दो नंबरी की किसने, लेकिन पूरा वीलॉग आपको देखना पड़ेगा। ये मामला मैं थोड़ा सा इब्तदा में आपको बताता हूँ। ये जो मेरे हाथ में डॉक्यूमेंट्स हैं ना, ये एक चीज़ एस्टेब्लिश कर रहे हैं कि इस सारे मामले से जो पैसा आया वहाँ से नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया ने जो अनफ्रीज किया, उसका कोई हुकूमत पाकिस्तान से ना ताल्लुक है, ना हुकूमत पाकिस्तान इसमें पार्टी थी, किसी तरह से भी वो जो लिंक है उसमें नहीं साबित होता। और ये वो जवाब है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, अल मशरक बैंक ने और नेशनल क्राइम एजेंसी के जो लेटर्स हैं ये दिए गए। मैं ये सब आपको बताता हूँ और समझाता हूँ। पहले आप ये देख लें कि ये शुरू कैसे हुआ था। गालबन 2017 या इसी टाइम के बीच में अली मलिक, जो रियाज मलिक साहब के साहबजादे थे, उन्होंने एक प्रॉपर्टी लंदन में जो हसन नवाज की थी उसको खरीदा, लेकिन प्रॉपर्टी वैल्यू उसकी कम थी, पैसे बहुत ज़्यादा उसमें पेमेंट हुई, जिस पर जो नेशनल क्राइम एजेंसी है उन्होंने अज खुद उस ट्रांजैक्शन को मशकूक करार दे के उसकी तहकीकात शुरू कर दी। उस वक्त जब ये तहकीकात शुरू हुई, इमरान खान साहब की हुकूमत ही नहीं थी बिल्कुल, और जब वो इन्वेस्टिगेशन हुई तो फिर उसके नतीजे में दिसंबर 14, 2018 को नेशनल क्राइम एजेंसी ने जो पैसे थे, जो अल मशरक बैंक जो दुबई का बैंक है, ये 1.9 यानी 190 मिलियन पाउंड जो था उसको फ्रीज कर दिया था। और जब तक उसकी मुकम्मल नहीं हुई तहकीकात, उस वक्त तक उसको अनफ्रीज नहीं किया गया। ये मेरे हाथ में लेटर है जो ये बताता है कि 22 नवंबर 2019 को नेशनल क्राइम एजेंसी ने लेटर लिखा अल मशरक बैंक जो दुबई का बैंक है, जिसमें उन्होंने ये कहा कि इस अकाउंट को मैं ये पढ़ देता हूँ। द नेशनल क्राइम एजेंसी हैज नाउ हैड कंफर्मेशन फ्रॉम वेस्टमिनिस्टर मैजिस्ट्रेट कोर्ट दैट द फॉलोइंग अकाउंट freezing order originally granted on 14th December 2018 has been set aside by the district judge। यानी ये वो पैसे हैं जो अनफ्रीज ये कर दिया गया, और ये मुबशरा अली मलिक साहबा का ये अकाउंट था, जो अली मलिक साहबा की बेगम है, जो मलिक रियाज साहब की जो बहू हैं। अच्छा, जब ये पैसे अनफ्रीज होते हैं तो उसके बाद जो मुबशरा अली मलिक साहिबा हैं, उन्होंने ये ऑर्डर दिया बैंक को, ये रिक्वेस्ट की कि ये जो सारे पैसे हैं ये आप ट्रांसफ़र कर दें जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो अकाउंट है उसमें। ये मेरे पास ये अकाउंट नंबर भी है। ये नेम ऑन अकाउंट रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बैंक नेम नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, बैंक एड्रेस फॉरेन ऑफिस ब्रांच इस्लामाबाद पाकिस्तान। ये अकाउंट नंबर भी दिखा हुआ है 4151233163, और फिर ये अकाउंट आईबैन भी लिखा हुआ है, स्विफ्ट कोड भी लिखा हुआ है। अब मुबशरा साहिबा ने ये पैसे जो थे 190 मिलियन पाउंड, ये उन्होंने ये उनका ये हमारे पास ये लेटर भी है जो उन्होंने बैंक को लिखा, जिसमें उन्होंने ये कहा कि ये जो मेरा अकाउंट नंबर है, ये जो पैसे हैं सारे, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में आप ट्रांसफ़र कर दें। ये पैसे अल मशरक बैंक ने ये बताया कि जब हमारे क्लाइंट ने हमसे ये कहा कि इसको इस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दें, क्योंकि फ्रीजिंग ऑर्डर जो था वो ख़त्म हो चुका था, जो आपको मैंने डॉक्यूमेंट दिखाया, और ये भी डॉक्यूमेंट आप देख रहे हैं इस वक्त, जिसमें उन्होंने ये लिखा कि ये आप सुप्रीम कोर्ट को पैसे भेज दें। तो हमने ये पैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेज दिए। ये 6 नवंबर 2019। इस सारे मामले में हुकूमत पाकिस्तान ना तो इसमें कोई पार्टी है, ना हुकूमत पाकिस्तान का इससे ताल्लुक़ है। और देखिए, इमरान खान की जो गवर्नमेंट थी, आप ज़रा डेट्स का अंदाज़ा लगा लें, वो अगस्त 2018 में इलेक्शन जब हुए थे तो उसके बाद वो हुकूमत में आए थे। अब ये जो ओरिजिनल ऑर्डर है, जो रकम फ्रीज की गई थी, ये 14 दिसंबर 2018 का है। जो ट्रांजैक्शन थी, इसके बारे में जो इन्वेस्टिगेशन इससे पहले हुई, जब ये फ्रीजिंग ऑर्डर हुआ, तो गालबन ये 2017 में ये सारा मामला हुआ था, जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ। ये जो सेल डीड हुई थी हसन नवाज की,
تو اس پر انہیں یہ لگا کہ یہ غیر قانونی رقم ہے، لیکن پھر انویسٹیگیشن میں جو کچھ بھی ہوا، جیسے بھی ہوا، وہ نیشنل کرائم ایجنسی نے کیا، لیکن حکومت پاکستان کسی طرح سے بھی اس میں کوئی پارٹی نہیں تھی۔ یہ NCA نے انفریز کیا، اور بینک نے، المشرق بینک نے، UAE کے المشرق بینک نے مبشرہ علی ملک صاحبہ کے کہنے پر یہ پیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں بھیج دیے، اور یہ پیسے وہاں پر موجود ہیں۔ عمران خان پر یہ الزام لگایا گیا کہ انہوں نے ایک ڈیل کی، اور اس ڈیل کے تحت جو پیسہ حکومت پاکستان کو آنا تھا وہ انہوں نے سپریم کورٹ کو دے دیا۔ اب اس میں یہ ڈاکومنٹس آپ کے سامنے ہیں، یہ وہ ہیں جو ابھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، چیف جسٹس صاحب نے بار بار وہ اس کی لینا چاہتے تھے ڈیٹیلز، المشرق بینک سے کہا، تو یہ انہوں نے سبمٹ کی ہے ڈیٹیل۔ اس میں حکومت پاکستان کسی طرح سے بھی کوئی پارٹی نہیں ہے۔ تو یہ الزام کہ عمران خان نے حکومت پاکستان کا پیسہ سپریم کورٹ کو دیا، بالکل بے بنیاد، یعنی جسے میں کہتا ہوں، وہ جیسے کہتے ہیں نا، یہ کیس بڑھ گیا۔ یہ جو آیا ہے اس کا المشرق بینک کا جواب جو آیا ہے مشرق بینک کا، اور جو NCA کا جو لیٹر ہے، اس نے تو اس پورے کیس کو بالکل، یہ کیس بڑھ گیا۔ اب تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ چاہیے کہ سپریم کورٹ کے پاس جو پیسے پڑے ہوئے ہیں وہ پیسے فوراً حکومت پاکستان کو دیں، بھلے وہ سندھ گورنمنٹ کو جائیں، بھلے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جائیں۔ یعنی الزام عمران خان پر لگایا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے یہ کسی طریقے سے پیسے جو ہیں سپریم کورٹ میں بھیج دیے، یہ حکومت پاکستان کے تھے، جبکہ کلائنٹ نے خود بھیجے یہ پیسے المشرق بینک کے ذریعے نیشنل بینک میں، جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے، کیونکہ انہوں نے کوئی اس کا کوئی جرمانہ تھا ان کا، یا جس طریقے سے بھی وہ کرنا تھا، تو وہ پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان ہی اپنے ایک تو پیسوں کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے۔ قاضی فائز صاحب چیف جسٹس ہیں، پوچھیں اپنے رجسٹرار سے کہ پیسے اگر وہاں پہ ہیں، وہ کیا یہ سوال کرتے ہیں کہ پیسے کہاں ہیں، کس کے پاس آئے، کتنے پیسے گئے، یہ سب کچھ تو موجود ہے۔ اور یہ اب کیس کی فائل میں یہ دوبارہ بھی لگا دیا گیا۔ تو یہ کس طرح یوز کرتے ہیں؟ ابھی یہ خبریں چل رہی ہیں، ایک ہمارے دوست ہیں جن کی شہرت یہ ہے کہ وہ سانڈے کا تیل بڑا زبردست بیچتے ہیں، بڑا کمال کا ان کے پاس تیل ہے، پتہ نہیں کیا فائدے ہیں اس کے، روزانہ صبح و شام آئے ہوتے ہیں، اور بہت سارے وہ جو دوسرے صحافی ان سے وہ تیل خریدتے بھی ہیں نا، وہ بھی اس بات کو لگے ہوئے ہیں کہ جناب یہ تو عمران خان صاحب کی ڈیل تھی، یہ تو حکومت پاکستان کو نقصان ہو گیا۔ بھائی آپ ادھر سے یہ فیکٹس جو ہیں وہ سامنے آ گئے، اور شریف خاندان استعمال کیسے کرتا ہے۔